बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और मेरी दुआ है कि मेरे बहन भाई जहाँ रहें खुश आबाद रहें, ऐसे मुस्कुराते रहें, आमीन। और कल जो मैंने कुछ वीडियोस देखी हैं मेरी नज़रों के सामने से गुजरी थी, लेकिन कल मैं बहुत ही ज़्यादा बिजी थी। हम कहीं गए हुए थे और रात को तकरीबन हम 8 बजे वापस आए, तो फिर टाइम कोई नहीं था बचता पीछे। तो इस वजह से मैंने सोचा था कि आज ही वीडियो बनाऊंगी। और आज इस टाइम मुझे यही थोड़ा सा टाइम मिला है, तो मैंने सोचा चलो जी मैं भी अपने ख्यालात का इजहार कर देती हूँ, रिव्यू दे देती हूँ। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है, स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो हनिया मोनिया मनाने के लिए जो माँ की जा राज दुलारी, जो अपनी पापा की परी, अपने हस्बैंड की प्रिंसेस जो गई हुई है, आप लोग देख रहे होंगे कि वहां जाके वो क्या गुल खिला रही है। अच्छा, वैसे तो हमारी जो आंटी है, जो जिनको बाशन आंटी भी कहा जाता है, वो आए रोज रिएक्शन वालों के खिलाफ बहुत ही ज्यादा जहर उगलती हैं। हम लोगों को इस्लाम का दर्स देती हैं, अच्छी बातें बताती हैं, ऐसा करो वैसा करो। चलो जी, हम तो इस पे अमल कर ही लेंगे। हमारे माँ बाप ने हमारी तरबियत इस तरह से नहीं की, लेकिन आप हमारी प्यारी आंटी, आप अपनी बेटी की क्या तरबियत करेंगी? आज आपने कम्युनिटी पे लगाई हुई थी पोस्ट जब आप हज करने के लिए गई हुई थी, तो शायद आप दिल में शर्मिंदा होकर अपनी बेटी को ये समझाने की कोशिश कर रही होंगी एक अंदाज अपने से कि बेटी तुम भूल गई हो कि तुम्हें याद है कि हम माँ बेटी ने उम्रा भी किया था और हज भी किया था। और तुम्हारी ड्रेसिंग देखकर बिल्कुल इस तरह से पता चल रहा है कि जैसे तुमने कभी नमाज भी नहीं पढ़ी। तो जो दूसरों को दर्स देती हैं, भाषण देती हैं आंटी, लेकिन आपकी बेटी ने आपका नाक काट के रख दिया। पहली बात तो ये है कि जिस तरह से वो ला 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 करती है, आप लोगों को पता है कि हमारे मजहब इस्लाम में म्यूजिक को सख्त नापसंद किया जाता है। और जो बंदा नमाज रोजे वाला हो तो फिर तो वो उससे दिलचस्पी नहीं लेता, नहीं जो नमाज पढ़ने वाले पक्के अच्छे और सच्चे मुसलमान हैं, न ही वो म्यूजिक सुनते हैं, न ही वो वीडियोस देखते हैं, न ही वो ड्रामे देखते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर बात पैसे की आ जाए तो पैसे के लिए इंसान सब कुछ कर सकता है। तो आप लोगों के सामने अंबर साहबा गई हुई हैं हनिया मुनिया मनाने के लिए। और हनिया मुनिया ऐसे मनाया जाता है कि कपड़े जो है ना वो फरंगी टाइप के पहने जाते हैं। इसके अलावा तंग जीन्स पहनी जाती है, ऊपर शॉर्ट, बहुत ही शॉर्ट किस्म की शर्ट पहनी जाती है। लेकिन पूरा फैशन किया जाता है, पूरा फरंगी बना जाता है। और जो लोगों को धमकियां देती हैं एफआईए में जाके केस करने की, और अगर उन रिएक्शन वालों ने आपकी ये वीडियोस को डाउनलोड कर लिया और वहां जाके दिखाया है, उनको एफआईए वालों को दिखाएं कि देखें जी ये वो आंटी हैं जो आपके पास हमारे खिलाफ कंप्लेन लेकर आई, तो इसके बाद आपकी जो जग नसाई होगी, जो वो महकमा आप पे हंसेगा। इससे बेहतर है मेरी प्यारी आंटी कि इंसान एक बार अपने घर बयान में झांक के देख ले, मैं खुद क्या हूँ। अगर आपके घर में आईना लगा हुआ है वहां आप देख ले आपकी परकटी कबूतरी आजकल कश्मीर में कैसी उड़ान भर रही है। इस तरह से वो हरकतें कर रही है जैसे बहुत ही वेल एजुकेटेड हो, लेकिन उसके अंदाज से यही पता चल रहा है कि उसने कभी स्कूल का मुंह भी नहीं देखा। और एक बात कि जिस तरह वो गैर मर्दों के सामने ऐसे फिर रही है, एक्टिंग कर रही है। दूसरा, आपने ये जो दामाद चुना है इसी वजह से आप लोगों ने शोधा सा चुना है। जो भी लोग इसको बोल रहे हैं कि फूड पाने वाला, तो बिल्कुल रिएक्शन वाले कुछ गलत नहीं बोल रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है कि इन लोगों की गुर्बत का आपने अच्छी तरह से फायदा उठाया। इस वजह से मैं गुर्बत कहती हूँ कि जब वो बंदा गया है तो उसने जो ट्रेन में है एक ही बोगी ली है, अपना प्राइवेट उन्होंने नहीं लिया। इसके बाद जो वो मैं वहाँ रेस्टोरेंट में रह रहे हैं, उस होटल में आजकल कोई देहाती भी ना जाके रहे।
ایک ہی پلیٹ لی جاتی ہے اور پھر جیسے وہ ان پڑھ سی ابر ہم لوگ کوئی اتنی زیادہ نہیں کسی کو کہتے، لیکن جو بات دیکھتے ہیں وہی کہتے ہیں، جس طرح سے وہ آملیٹ اور پراٹھے کو ڈپ کر کے چائے میں کھاتی ہے، تو اس طرح سے اس کی ذہنی حالت کو دیکھ کر یہی لگتا ہے کہ وہ عورت محسن کے پیار میں اندھی ہو چکی ہے، اور اس کو صرف اور صرف اسی کو نیچا دکھانا یاد رہ گیا ہے کہ محسن پچھتائے گا میں نے امبر کو کیوں چھوڑا، مجھے امبر کو جو چاند ہے آسمان کا اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، امبر میرے پیار میں پاگل ہو گئی ہے، وہ اوٹ پٹانگ حرکتیں شروع کر دی اس نے۔ ایک میری سسٹر ہے ریئیکشن والی، انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ لو بائٹ کی انہوں نے بھی، آگے میں کیا کہہ سکتی ہوں، وہ بھی انہوں نے سارا کچھ دکھا دیا ہے امبر صاحبہ نے۔ تو لوگ کمرس کر کر کے تھک گئے کہ دبئی کے حجاب کدھر گئے، حجابن بی بی وہ آپ نے پہنے نہیں ہیں، آپ وہی پرانا حجاب پہن کے آ گئی ہیں، تو اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کو، اگر حجاب ہوتے تو یہ میڈم پہنتی بھی، جب دل کرتا ہے پردے کا مزاج بنا لیتی ہیں، جب دل کرتا ہے تو گون پہن لیتی ہیں، ساتھ میں حجاب پہن لیتی ہیں۔ جو ان کو دیکھنے والے ہیں، جو آگے ہماری ویڈیوز میں کامنٹس کرتے ہیں، وہ لوگ بھی انہی جیسے ہوئی ہوں گے۔ اس کے علاوہ جس طرح سے وہ وہاں پہ بچکانہ حرکتیں کر رہی ہے، لوگ اس کو حیران پریشان نظروں سے دیکھ رہے ہیں، ایون کہ اس کا اپنا ہسبینڈ بھی، اس کی اتنا زیادہ اس کا ہسبینڈ فیڈ اپ ہو چکا ہے، کیونکہ اس بندے کے فیس کو دیکھ کر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ اس سے کس قدر نالا ہے۔ تو عورت اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جاتی ہے، یہ پرائیویٹ لمحے ہوتے ہیں جو انسان کو اسپینڈ کرنے چاہیے ایک ساتھ ہی، لیکن اس طرح سے بالکل بھی نہیں گل چھڑے اڑانے چاہیے، لوگوں کو نہیں دکھانے چاہیے، اپنی پرائیوسی بھی انسان کی کوئی چیز ہوتی ہے، اپنی پرائیوسی کا بھی خیال رکھیں، آپ جس جگہ گئے ہیں وہاں انجوائمنٹ کرنے کے لیے گئے ہیں، انجوائمنٹ کریں، اگر آپ نے اپنے کچھ آڈینس کو دکھانی ہے چیزیں تو وہ چیزیں دکھائیں، آپ لوگ جنہوں نے نہیں دیکھی، یہ آپ نے بار بار کرنا، کیمرے کو دیکھا پاگلوں کی طرح ہاتھ ہلانا، بار بار اپنا فیس دکھانا، کلوز کر کے فیس دکھانا، اپنے لپس دکھانا، تو ایک کسی نے میری سسٹر نے بولا کہ سسٹر آپ کو کیا ہو گیا ہے، کہ آپ کے جو شادی کے بعد آپ کے جو لپس ہیں وہ اتنے زیادہ موٹے ہو گئے، تو اس طرح سے کافی زیادہ کامنٹس آئے ہوئے تھے، لیکن ان لوگوں کو بالکل پرواہ نہیں ہوتی، نہ ہی ان لوگوں کو کوئی چیز کی شرم ہوتی ہے، کیونکہ یہ سب ماں اور باپ کی تربیت کا اثر ہوتا ہے، اگر ماں باپ اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کرے تو وہ اس طرح سے اوٹ پٹنگ حرکتیں نہیں کرتے، اس طرح سے اپنے مذہب کا مذاق نہیں اڑاتے ہیں، جس طرح سے تنگ جینز پہن کر وہ عورت گھوم رہی ہے، وہ عورت ہی ہے، کسی اینگل سے بھی وہ لڑکی نہیں لگ رہی ہے، کیونکہ اچھی خاصی ایج عورت ہے اور خود کو وہ حرکتیں ایسی کر کے وہ الڑ دو شیزہ کا نام دے رہی ہے، کیونکہ اس طرح سے اگر میں حرکتیں کروں گی تو لوگ بولیں گے یہ لا ابالی سی بچی ہے جس کی ابھی بھی شادی ہوئی ہے، یہ اپنی شادی کو انجوائمنٹ کر رہی ہے، تو لکھ دی لعنت ایسی لاؤبالی چیز پہ جس نے اپنے مذہب کا جان بوجھ کے مذاق اڑایا گیا ہو، اپنے پاکستان کا اڑایا گیا ہو، جس طرح سے وہ ادھر کے اپنے علاقے کے لوگوں نے کہا کہ تم نے ہماری امیج کو خراب کر دی ہے، ہم جو فیصل آبادی ہیں ہم اس طرح سے نہیں کرتے، چاؤ کہتی ہے چائے کو، اور پتہ نہیں کیا کیا کہتی ہے، کیک اس دن کٹ ہوا تھا برتھ ڈے کا، وہ چھوٹا سا پیس گر گیا تھا، ہسبینڈ صاحب اس کو دیکھ رہے تھے تو کہتی ہے کہ میرے ہسبینڈ وہ کیک ڈھونڈ رہے تھے، آپ نے بولا کہ اس کا ہسبینڈ کیا چیز ڈھونڈ رہا ہے، بار بار ڈھونڈ رہا تھا، تو یہ تم تو کامنٹس پڑھ لیتی ہو، لیکن جو تمہاری اصلاح کے لیے کامنٹس ہوتے ہیں بی بی ذرا کہ وہ بھی پڑھ لو، ایک تو اتنا زیادہ اس نے سن گلاسز لگائے ہوئے تھے، ایک تو اس کی نوز اتنی بری لگ رہی تھی، خود کو وہ پتہ نہیں کون سی پاکستان کی مس ورلڈ سمجھ رہی تھی کہ میں ہی پیاری ہوں، میں ہی خوبصورت ہوں، باقی سارے لوگ کوئی نہیں ہے، یہی باتیں شیئر کری تھی، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔